अस्सलाम वालेकुम। नौमान खान आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स। खैबर पुख्तनख्वा में 2 दिन कबल जो एक खुदकश हमला हुआ मस्जिद में, उससे रिलेटेड 2 बड़ी अहम खबरें हैं। चूंकि पुलिस में बड़ा गम और गुस्सा पाया जा रहा है, पुलिस में इंतहाई किस्म की तशवीश पाई जा रही है। मेरी कुछ अहलकारों से बातचीत हुई है और उन्होंने मुझे बड़ी 2 अहम खबरें दी हैं। वो मैंने सोचा कि आपसे शेयर करूं। अभी तक किसी मीडिया पर आपको नजर नहीं आ रहा। सोशल मीडिया पर हमारे प्लेटफॉर्म ने ही उस खबर को ब्रेक की है जो पुलिस से रिलेटेड है, वो मैं आपको देने वाला हूं। और ये खबर मैं आपको क्यों दे रहा हूं, क्योंकि आज जो एक एहतजाज भी हुआ, तकरीबन खैबर पख्तूनख्वा के 5 अजला में पुलिस डिपार्टमेंट की जानिब से एहतजाज हुआ। इस एहतजाज का बुनियादी तौर पर मकसद भी यही था, अपने लिए आवाज बुलंद करना। ये मैं अपनी तारीख में, बल्कि पाकिस्तान की शायद 70 साल तारीख में किसी इदारे के एहलकारों को बावर्दी एहतजाज करते मैंने देखा। ना सिर्फ एहतजाज करते देखा, बल्कि उनके स्लोगन्स भी जो थे वो भी बड़े परेशान कुन हैं। उन्होंने भी आवाजें पीटीएम की तरह लगानी शुरू कर दी कि ये जो नामालूम है हमें सब मालूम है। ये स्लोगन्स बाकायदा तौर पर लगाए गए। मैं आपको वीडियो भी दिखाऊंगा बाकायदा तौर पर, लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये खबर बता दूं। खबर यह है कि खैबर पुख्तनख्वा से ताल्लुक रखने वाले पुलिस एहलकार जिनकी तादाद 1792 है, ये मैं फिर बता रहा हूं, 1792 इतनी तादाद में उन्होंने अपने रेजिग्नेशन सीपीओ ऑफिस पेशावर में दे दिए हैं। इन्होंने इस्तीफे जमा करवा दिए हैं। इस्तीफे क्यों जमा करवाए, वजूहात क्या है, वजूहात मैं आपके सामने रखूंगा। और इसके अलावा इनमें एक तशवीश भी पाई जा रही है। वो तशवीश इससे रिलेटेड है, ये हमले पर शकूक और शुबहात का इज़हार। और बहुत सारे लोग सवाल भी कर रहे हैं। सवाल तो बहरहाल जेन्युइन है कि मिसाल के तौर पर पुलिस लाइन में जिस कदर सिक्योरिटी थी, वहां पर दहशतगर्द का जाना ये कैसे मुमकिन था। फिर जिस दहशतगर्द ने खुदकश हमला किया, ये पहले अरेस्ट था, ये रिलीज कैसे हुआ, मोमन से इनका ताल्लुक। हसन खैबर न्यूज के एक हसन जर्नलिस्ट, उन्होंने ये खबर दी है। तो बड़ी कंप्लेक्स सिचुएशन है। फिर जो मुझे डर नजर आ रहा है इस वक्त, एक खौफ में खैबर पख्तूनख्वा के लोगों का एतमाद उठ चुका है। वो इस निजाम पर एतमाद उनका नहीं रहा, क्योंकि अगर मेरे बावर्दी लोग ये आवाजें लगाएंगे, ये नारे लगाएंगे कि ये जो नामालूम है मुझे मालूम है, हम सबको मालूम है, तो फिर मैं किसके पास जाऊंगा। क्योंकि यही वर्दी वाले मुझे तो इस जुर्म में गद्दारी तक करार दे चुके हैं हमारे लोगों को। लेकिन अब जब इन पर आप पड़ी तो इनको भी अब समझ आ गई कि मामला कहां से होता है, कौन करवाता है, कैसे करवाता है। अब चीजें समझ आ रही हैं। एक एहलकार से मैंने बात की, उन्होंने नाम ना जाहिर करने की शर्त पर मुझसे कुछ इंफॉर्मेशन शेयर की, जो मैं आपके सामने बिल्कुल रखना चाहता हूं। उन्होंने कहा कि आज इजलास भी हुआ पुलिस डिपार्टमेंट के एहलकारों और ऑफिसर्स के माबैन। खास तौर पर ये जो नीचे रैंक के एहलकार है, इनमें बड़ी शिद्दत के साथ गम और गुस्सा पाया जा रहा है, इंतहाई गम और गुस्सा पाया जा रहा है। मैं आपको जेन्युइन बात आपसे शेयर कर रहा हूं। वो आपको मीडिया पर नजर नहीं आएगा, लेकिन अंदरूनी तौर पर इनमें बड़ी आग भड़क रही है कि ये जो मामला हुआ, खासतौर पर इसमें बड़ी हद तक तशवीश भी है। तो उस एहलकार ने मुझे बताया कि सीबीओ ऑफिस में जब आप सीबीओ ने मीटिंग की, तो उन्होंने कहा अपने एहलकारों की जब गम और गुस्से को देखा तो वो भी बेचारा जज्बात में था, रो रहा था। और उन्होंने कहा कि खुदा की कसम उठाकर कहा, इवन ये कहा कि मेरे बच्चों पर मेरी बीवी की दूध तक हराम हो, अगर मैं इसके फैक्ट्स तक आखिर तक ना गया, अगर मैं जिंदा रहा तो मैं इसके आखिर तक जाऊंगा, इसकी जड़ तक जाऊंगा। यानी इस कदर इन एहलकारों में गुस्सा है, इस कदर इनमें एक जज्बा है कि ये कुछ हुआ। फिर मैंने उनसे पूछा कि आप लोग क्या नजर आ रहे हैं। मैंने ये सवाल किया उस एहलकार से, मैंने कहा बताइए आपको क्या नजर आ रहा है कि क्या ये पॉसिबल था ऐसा। तो उन्होंने मुझे कहा कि किसी की वहमो गुमान में भी नहीं हो सकता कि वहां पर चिड़िया भी बगैर इजाजत के पर तक नहीं ला सकते। चिड़िया, इंसान तो दूर की बात कि इंसान वहां पर अंदर चला जाए। तो फिर उन्होंने मुझे कहा कि अंदरूनी कुछ लोग इसमें मुलविस हो सकते हैं, और इस पर बड़ी हद तक तशवीश है, क्योंकि सीसीटीवी फुटेजेस जो है वो भी छुपाई जा रही है। कुछ दिनों की, चूंकि अब इन्वेस्टिगेशन हो रही है, तो इन्वेस्टिगेशन के दौरान वो सीसीटीवी फुटेजेस भी गायब कर रहे हैं। अब मामला बड़ा कॉम्प्लेक्स है, लेकिन जो खुदकश हमलावर है उनका ताल्लुक मोमन से है, और ये पहले कस्टडी में था, लेकिन वहां से रिलीज कैसे हुआ किसी को कुछ मालूम नहीं है। तो उस एहलकार ने मुझे यह कहा
کہ پولیس ڈپارٹمنٹ خاص طور پر اہلکاروں میں انتہائی غم و غصہ ہے، اور جس طریقے سے یہ میں نے آپ کو خبر دی کہ 1792 اہلکار جو ہے انہوں نے اپنے استعفے، اپنے ریزگنیشن جمع کروائے، سی پی او آفس کو انہوں نے بھیج چکے ہیں، وہاں پر وہ پڑے ہیں، اور آج جو نعرے لگائے گئے، آج جو احتجاج کیا گیا، یہ احتجاج اس کی پہلی کڑی تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی باقاعدہ طور پر، اور یہ کوئی مذاق نہیں ہے، ایک ادارہ ہے، پولیس کا ادارہ ہے جن پر عوام کا اعتماد ہوا کرتا تھا، آج میرا ادارہ سڑکوں پر ہے، وہ اپنے لیے انصاف مانگ رہا ہے، آج میرا ادارہ جو مجھے سیکیورٹی پرووائڈ کرنے کے لیے بنایا گیا تھا، آج وہ خود در در کی ٹھوکریں کھا رہا ہے اور اپنے لیے احتجاج کر رہا ہے، آج وہ ادارہ جو مجھے تحفظ کا ضامن میں اسے قرار دیا کرتا تھا، آج وہ اپنے لیے تحفظ کا ضمانت کر رہا ہے کہ مجھے تحفظ دو۔ اب یہ پاکستان کو کہاں پر لے کے جا رہے، کون کروا رہے، کیسے لے کر جا رہے، کس کی کیا خواہشات ہیں، وہ کیا خواہشات کو اچیو کرنا چاہ رہے ہیں۔ اب سے کچھ دیر قبل عمران خان خطاب کر رہے تھے تو اس خطاب میں بھی انہوں نے کہا کہ لوگوں کا اعتماد اٹھ چکا ہے، لوگ آپ کو یعنی ایک گن آ رہی ہے، خاص طور پر خیبر پختونخوا میں، یعنی آپ نے ان کے ساتھ کیا ہے، کوئی انویسٹیگیشن نہیں۔ ایک بڑی آسانی سے آپ کہہ دیتے ہیں کہ دہشت گرد آیا اور دہشت گرد نے دھماکہ کر دیا۔ دہشت گرد ملک کی کسی دوسرے سے میں کیوں نہیں کرتا؟ دہشت گرد کسی اور شہر میں کیوں نہیں کرتا؟ خیبر پختونخوا کیوں؟ یہ سوال بہرحال ہمارے ذہنوں میں تو آتا ہے، اتنے آسانی سے آپ کو میسر ہو جاتے ہیں، پھر سخت سے سخت ترین سیکیورٹی حصار میں بھی وہاں پر مسجد تک پہنچ جاتے ہیں۔ پھر ایک اور بڑی مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں، اس میں بڑی امپورٹنٹ ڈسکشن ہے، ہم اس پر میں اس لیے اسٹک ہوں کیونکہ اس میں میں کام کر رہا ہوں۔ اچھا، مسجد کی چھت منہدم ہوئی، اب یہاں پر کچھ سوالات ہیں۔ پہلا سوال کہ بارود اگر اتنا زیادہ تھا تو یہ ایک دن میں وہاں پر نہیں لے کے گئے، یہ بڑے دنوں سے یہ پلان تو چل رہا ہوگا۔ پھر ایک شخص اپنے جسم کے ساتھ کتنا بارود باندھ سکتا ہے کہ یہ چھت تک گر جائے، اور چھت گرا کیسے، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ پہلی صف میں کھڑا ہے، بلاسٹ ہو گیا، چھت گر گیا، کیسے؟ اب کچھ لوگ اس سوال کا جواب ڈھونڈ رہے، پھر کچھ لوگوں کی یہ شک و شبہات بھی ہے کہ باہر سے کچھ آیا ہے، باہر سے کچھ آ کر گھرا ہے، یہ assumptions ہے، لوگ بتا رہے سی سی ٹی وی فوٹیج کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ پہلا واقعہ ہے جس کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی ریلیز نہیں کی گئی، کیوں؟ ڈر کس بات کا؟ اچھا، پھر جب دال مزید کالی ہو جاتی ہے تو پھر ان سے خود چیزیں آ جاتی ہیں۔ اسی دن سے کچھ جرنلسٹ نے یہ دعوے شروع کر دی کہ الیکشن ملتوی ہونے کے خدشات ہیں۔ پھر ایک اور دعویٰ سامنے آیا، گورنر نے الیکشن کمیشن کو خط دی، دہشت گردی کا خطرہ ہے کہ ہم ڈیٹ ابھی تک نہیں دے سکتے، تو یہ حال ہے ان کا۔ لیکن یار، میرے 100 لوگ شہید ہو چکے ہیں، میرے 100 اہلکار شہید ہو چکے ہیں، میں شاید صحافی بھی ہوں، کچھ صحافیانہ اصول بھی انسان کے ہوتے ہیں، مگر یار میرے بھی لوگ ہیں، یار میرے علاقے کے لوگ ہیں، میں ان کے لیے آواز نہیں اٹھاؤں گا تو کون اٹھائے گا؟ میں ان کے لیے نہیں بولوں گا تو کون بولے گا؟ ان میں سے 2 اہلکار تھے، ایک کا نام افتخار تھا، دوسرے کا نام مجھ سے بول رہے جو کہ بچپن کے دوست تھے، ان نے سکول بھی ساتھ پڑھا اور سکول بھی ساتھ میں پڑھا، سروس بھی ان دونوں نے اکٹھی شروع کی، پھر کہیں جا کر یہ دونوں جو ہے اس حادثے میں دونوں نے جام شہادت ایک ساتھ، یعنی دونوں ہی ایک شہید بھی ہوئے اسی واقعے میں۔ کیونکہ الفاظ ایسے یار رک جاتے ہیں انسان کی، مطلب کیا کہا جائے اس پہ، مطلب ایک چیز جو مجھے انفارمیشن مل رہی ہے وہ بڑی ہوش ربا قسم کی ہے، میں کس سے بات کروں، کس سے تلاشوں، کس سے سوال کروں؟ کیونکہ ایک واحد راستہ ہمارے پاس پولیس کا ہوا کرتا تھا، اب وہ پولیس خود اپنے لیے انصاف کی منتظر ہے کہ ہمیں انصاف دیا جائے۔ دیجیے پاک افیئر سے نعمان خان کو اجازت، اللہ نگہبان۔